सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नाज़रीन। आज जर्मनी के हवाले से बात करेंगे। हमारे जो मुसलमान हैं, पता नहीं उनकी बदकिस्मती है कि अगर आप यूरोप में भी रहते हैं, अमेरिका में भी रहते हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, तो जब भी आपके बच्चे कुरान मजीद पढ़ने इनके पास जाते हैं, तो ऐसी चीज़ें सामने आती हैं जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि जर्मनी जैसे मुल्क में इस तरह हो सकता है। आज के प्रोग्राम में जो चीज़ें आपको मैं बताऊँगा, इसका तल्लुक जनाब जर्मनी के शहर बोहम से है और वहाँ पे क्या हुआ और जो बच्चे कुरान मजीद की तालीम हासिल करने जाते थे, उनके साथ वहाँ पे जो किया गया, उसके बाद उस बंदे को गिरफ़्तार किया गया। नाम है उसका ज़ाहिद ख़ान और मैं आपको ये भी बताऊँगा इसका किस मुल्क से तल्लुक है। और जनाब ये 2018 से वहाँ पे कुरान मजीद की तालीम दे रहा था। 2023 में दिसंबर का महीना 2 बच्चियों ने ये कंप्लेन की कि ये जो ज़ाहिद ख़ान है, हमें कुरान पाक पढ़ाता है, ये हमारे साथ गंदे काम करता है। और ये इत्तला फिर पुलिस को दी गई और मैं आपको जब बच्चियों की उम्र बताऊँगा, तो आप भी सर पकड़ के बैठ जाएँगे। ये जनाब बताया जा रहा है कोई 5, 6, 7, 8 साल, 9 साल, 10 साल तक की बच्चियाँ हैं और 6 बच्चियों ने ये अभी तक इसके खिलाफ बताया कि ये गलत काम हमारे साथ करता रहा। अब इसको गिरफ्तार किया हुआ है, वहाँ पे जेल में है, अभी सज़ा नहीं सुनाई गई क्योंकि यहाँ पे पहले इंटरज़ुकन हाफ में रखते हैं पहले जब तक इसके ऊपर जुर्म साबित ना हो जाए। पुलिस जो है वो ज़ाहिर है जो सरकारी वकील है, वो अदालत में केस जमा करवाता है, फिर थोड़ा टाइम लगता है हर चीज़ का। मगर अफ़सोसनाक बात ये है कि कुरान मजीद की तालीम के लिए आप जर्मनी में भी महफूज़ नहीं, मैं आपको बता दूँ। इसकी इसका अपना भी बेटा है, बेगम है और जो अफ़सोस की बात है, वो ये है कि जनाब जिन लोगों के साथ इसने गलत काम किया, इसके दिल में ज़रा ख़्याल नहीं आया कि ये मेरी बच्चियों जैसी हैं और इनकी उम्रें देखें क्या है और ये आई किस काम के लिए मेरे पास, किस मकसद के लिए आई हैं ये बच्चियाँ मेरे पास। मुझे जब इस चीज़ की इत्तला मिली तो मुझे बड़ा ही अफ़सोस हुआ और मैंने कहा कि देखें हमारे जो पाकिस्तानी हैं या दूसरे मुसलमान हैं वो इन लोगों के ऊपर भरोसा करते हैं और सोचते हैं कि ये लोग जो हैं हमारी जो बच्चियाँ हैं या बच्चे हैं उनकी तरबियत में बेहतर किरदार अदा करेंगे। लेकिन जो चीज़ें सामने आती हैं वो फिर तकलीफ़देह होती है। पिछले दिनों एक अमेरिका में भी इसी तरह माम पकड़ा गया था। 40 साल से वो इसी काम में लगा हुआ था और फिर इतनी देर तक वहाँ के जो बच्चे हैं वो बड़े हो गए, जवान हो गए, सब खामोश रहे। मेरा ख़्याल इसमें बच्चों की भी गलती है। यहाँ तो बड़ी बहादुरी का ये काम किया दोनों बच्चियों ने कि घर वालों को इत्तला दी, घर वालों ने पुलिस को इत्तला दी। इसका कहना है जनाब कि नहीं मैंने तो कोई गलत काम नहीं किया मगर क्योंकि यहाँ पे जब एक से ज़्यादा गवाह मौजूद हैं, तो इसके बचने का कोई मुझे रास्ता नज़र नहीं आ रहा। ख़ैर ये जब इसको सज़ा होगी, फिर वो आपको ये भी बताएँगे मगर जो चंद चीज़ें मैं आपको उसके बावजूद बता देता हूँ कि यहाँ पे आजकल इससे पहले मैं वैसे हर प्रोग्राम में कोई ना कोई चीज़ आपको बताता रहता हूँ कि कुरान मजीद की जो तालीम है, आपने ज़रूरी नहीं मस्जिद में लोगों को भेजना, बच्चियों को भेजना या बच्चों को भेजना। आज का कुरान मजीद की जो तालीम है वो ऑनलाइन भी शुरू हो चुकी है। आप अपने बच्चों को घर बैठे ये तालीम दिलवा सकते हैं। लेकिन यहाँ भी मैं आपको यही कहूँगा कि आपने भरोसा नहीं करना और आपने जी पास बैठना और कोशिश करें कि जो बच्चियाँ हैं उन्हें ख़वातीन ही कुरान मजीद की तालीम दें। आप किसी भी मज़हब, किसी भी फ़िरके से तल्लुक़ रखते हैं मगर एहतियात करनी ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं होता कि हर तजुर्बा इंसान खुद करे। अगर आपके सामने एक ऐसा केस आ गया है, तो उससे फ़ायदा उठाना चाहिए। आज का भरोसे का मेरा ख़्याल है कि ज़माना गुज़र चुका है।
اور آپ کسی پہ بھروسہ نہیں کر سکتے۔ اب یہ بھی آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ نے اپنے بچوں کو ٹائم نہ دیا، جس طرح بچے پیدا کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہے، لیکن جیسے ہی آپ نے بچے پیدا کیے پھر آپ کے پاس ٹائم نہیں، بیگم نے بھی کام پہ جانا ہے، وہ میاں نے بھی کام پہ جانا ہے، پھر بچے جو ہے وہ آپ نے کہنا جی وہ قاری صاحب کے پاس چلے جائیں، فلانے کے پاس چلے جائیں، اس طرح پھر چلے گا نہیں۔ یہ جو بچیاں ہیں ان کے اوپر جو نفسیاتی ساری زندگی دباؤ رہنا، اس کا اندازہ میرا خیال آپ لوگ نہیں لگا سکتے۔ تو جناب، بچے ہوں یا بچیاں ہوں، آج کل خواتین ایسی ہیں جو قرآن مجید پڑھاتی ہیں، ان مولویوں سے، ان علماء سے جان چھڑا لیں۔ یہاں بھی بڑے لوگ فون کرتے ہیں، ہمیں کال آتی ہے جی اگر کسی کے بچوں نے قرآن مجید پڑھنا ہے تو ہم پڑھا دیں گے، تو وہ آپ ان سے بھی رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ یہاں بھی آپ کچھ نہ کچھ پیسے دیتے ہیں، ان کو بھجوا دیں، پاکستان انڈیا میں لوگ بیٹھے کال کر دیتے ہیں۔ لیکن پھر میں یہی کہوں گا کہ وہاں بھی آپ نے کوئی کسی قسم کی سستی نہیں کرنی۔ ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے کہ وہ چلو آن لائن ہی پڑھ رہا ہے، کوئی حرج نہیں، کیا اس کا کوئی نقصان ہوگا، مگر آج جتنا سوشل میڈیا کے ذریعے گند پھیلایا جا رہا ہے اور آپ کسی پہ بھروسہ نہیں کر سکتے۔ اب آن لائن بھی کوئی قرآن مجید پڑھائے گا تو آپ کئیوں کو تو جانتے نہیں ہوں گے کہ اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، پہلے تو یہ بھی ایک سوال ہے نا۔ تو جناب، یہ جو پروگرام میں آپ کو آج کر کے یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جرمنی ہو، انگلینڈ ہو، ڈنمارک ہو، یورپ ہو، امریکہ ہو، افریقہ ہو، کینیڈا ہو، آسٹریلیا ہو، آپ نے اعتماد نہیں کرنا کسی کو۔ آج اعتماد کا زمانہ ختم ہو چکا ہے اور اس طرح کے کیس دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں۔ ان ممالک میں، خاص کر جرمنی میں، آپ کو پتہ ہے جو حالات بنے ہوئے ہیں مسلمانوں کے، پہلے کافی طوفان وہاں بھی آیا ہوا ہے مسلمانوں کے خلاف، جس طرح پروپیگنڈا سامنے آتا ہے، ایک غلطی کوئی کرتا ہے تو سب کا رگڑا نکل جاتا ہے، اور یہ لوگ انتظار کر رہے تھے۔ اب بار بار میڈیا پہ یہ خبر چل رہی تھی کہ قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنے گیا اور کرنے گئی ہیں بچیاں، اور ان کے ساتھ جناب یہ غلط کام کیا گیا۔ یہ ڈوچ میڈیا جب بتاتا ہے اور لوگ سنتے ہیں جو جرمن ہیں، تو پھر ظاہر ہے وہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید جو سب سے مقدس کتاب ہم لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے ہے، اور اس کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستانی لوگ ہوں، عربی ہوں، کوئی بھی ہوں، وہ مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں کہ خدا نخواستہ اس کی بے حرمتی کوئی کر دے۔ اتنی عظیم کتاب پڑھنے کے لیے بچیاں گئی ہیں اور وہاں پہ ان کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا۔ آپ کیا ہے یہاں پہ میسیج دے رہے ہیں اسلام کا؟ کیا میسیج دے رہے ہیں کہ کسی کو اگر آپ نے کسی کو کہنا ہو کہ مسلمان ہو جائے تو وہ کہیں گے کہ آپ کے تو جو ٹیچر ہے، جو استاد ہے، وہ کس لائن میں لگے ہوئے ہیں؟ یہاں جرمنی میں جو 18 سال سے چھوٹے بچے بچیاں ہوں، ان کے ساتھ اگر اس طرح کا کوئی چیز سامنے آ جاتی ہے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کتنی سزا ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ سزائے موت وغیرہ نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود جیل میں رکھیں گے۔ اور اس بندے کا تعلق، پہلے تو ہمارے پاکستانی بدنام تھے، یہ شام سے تعلق ہے، سیریا سے یہ تعلق رکھتا ہے بندہ، اور وہاں پہ اب اس کو پکڑا ہوا ہے۔ جب بھی فیصلہ ہوگا اس میں اب دیکھا جائے گا کہ اگر تو اس کا قصور ہوا، اور پولیس ویسے نہیں یہ اتنی دیر تک گرفتار کر کے رکھتی یا کیس پکڑتی، کچھ نہ کچھ پولیس کے پاس ثبوت ہوتے، اور 5 بچیوں نے پھر یہ الزام لگایا، اور اب یہ کہہ رہا ہے جناب میں بے گناہ ہوں۔ دیکھتے ہیں، ہم بھی نظر رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ جو بھی کیس ہم بات چیت کرتے ہیں اس پر نظر بھی رکھتے ہیں تاکہ آنے والے دنوں میں جو بھی اس کا فیصلہ ہو وہ آپ کو بتائیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، اور بھی پروگرام آ رہے ہیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔